जी तमाम देखने सुनने वालों का आंसर का सलाम मुसलमान कादर मुतलक आपको दुनिया आखिरत की कामरानी अता करे। पहली मुर्शिद जी मैं गुजारिश करता हूँ, आपका हुक्म था कि मैं पगड़ी बांधूँ, तो मैंने फैसला ये किया है कि अब जब मैं आपके पास आऊँगा वहाँ पगड़ी लेके आप अपने हाथ से मुझे बांध देंगे, उसके बाद पगड़ी के बगैर मैं नज़र नहीं आऊँगा। आज वीडियो जो मैं बनाने लगा हूँ ये मैं बाकी सारे मौजू से ज़रा हट के एक है। आज का जो मेरा मौजू है ये जामिया हिफ्सा में पढ़ने वाली हमारी बहनें और बेटियां, मैं उनको मुखातब करके एक वीडियो बनाने लगा हूं। और मैं अपनी सारी बच्चियों से कहता हूं, बेटियों से, बहनों से, मेरी वीडियो को गौर से देखना एंड तक। ये एक समझें कि नफ्सियाती मसले पे होगी। मैं देखो वहाँ जितनी बच्चियां हैं ना वो पीछे से तीन तरह की हैं। कुछ ऐसी होंगी कि जिनके घरेलू हालात बहुत अच्छे होंगे, कुछ ऐसी होंगी जिनके घरेलू हालात नॉर्मल दरमियाने होंगे, कुछ ऐसी होंगी जिनके घरेलू हालात बिल्कुल कमज़ोर होंगे। इसी तरह मदरसे के अंदर बाद बच्चियाँ ऐसी होंगी कि जिनके पास कपड़े या सूट अच्छी किस्म के होंगे, ज़्यादा होंगे, कुछ के पास दरमियाने होंगे, कुछ जो हैं वो बिल्कुल कमज़ोर होंगी। ये थोड़ा सा एक फ़र्क आ जाता है। कुछ वहाँ अपनी जेब से जो पीछे घर वाले उनको खर्चा देते हैं, कोई थोड़ा सा ज़्यादा खर्चा करती होगी, कोई कम करती होगी, कुछ करने के काबिल ना होगी। ऐसी बातों को बिल्कुल जहन में नहीं लाना। यही पॉइंट है मैं जो समझाने लगा हूँ, यही आपकी अजमत है। मैं पहले एक बात कह देता हूँ, आप क्या समझती हैं कि जामिया हिफ्सा में आप खुद पढ़ने आई हैं, आपको उम्मे एहसान लाई हैं, मौलाना अब्दुल अजीज साहब लाए हैं, आपके घर वालों ने भेजा है? नहीं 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 नहीं, आज मैं दलाइल से साबित करूंगा आपको किसी ने नहीं भेजा, आपको अल्लाह ने मुंतखब किया है। और मुंतखब किस लिए किया है? इतने बड़े काम के लिए मुंतखब किया है कि हमारी बदकिस्मती है कि हमारे मुल्क के उलमा जो हैं वो भी इस नुक्ते को नहीं समझ सके, लेकिन अमेरिका, यूरोप इस पॉइंट को समझ गया है। अब देखो मैं आपको एक बात समझाता हूँ। अल्लाह ताला जब वो यहाँ देखता था ज़मीन पे बिगाड़ आ गया है, तो वो ये नहीं करते थे कि अचानक किसी को नबूवत दी और आगे कर दिया। नहीं, नबी को पहले पैदा करते थे, ईसा अलैहिस्सलाम थे, बगैर बाप के पैदा किया। और क्यों? यहूदियों जो हैं उन्होंने अल्लाह के दीन में बहुत ज़्यादा बगाड़ पैदा कर दिया था। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, उस वक्त क्या कुछ ज़मीन पे हो रहा था और उनको पैदा किया। नामसाइद हालात में उनकी परवरिश हुई, वो जवान हुए, नबूवत का दावा हुआ, फिर आहिस्ता आहिस्ता चंद उनके साथ मिलते गए। और यहाँ ये बात सोचने की है जो मदरसे के अंदर की, मैं ये भी बात जानता हूँ कि मदरसे के अंदर बहुत कम है कि 3 वक्त खाना मिलता है और 2 वक्त मिलता है। कभी कभार ऐसा वक्त आ जाता है 2 वक्त की बजाय 1 वक्त खाना होता है। कभी कभार ऐसा वक्त भी आता है कि सारी बच्चियां बैठी होती हैं, 24 घंटे गुजर चुके होते हैं खाने को, उनके पास खाने को कुछ नहीं होता। पाकिस्तान के अंदर बड़े बड़े मदरसे हैं जहाँ रोज़ाना गोश्त खाए जाते हैं, वहाँ लिबास, कपड़े दिए जाते हैं, गिफ्ट दिए जाते हैं बच्चों को। और ऐसे ऐसे मैं मुल्क घूमा हूँ, बड़ा बड़ा खर्चा करने वाले हैं, बड़े बड़े मदरसे हैं। ये भी मैं आपको बता दूँ, आपके मदरसे को के अंदरूनी हालात को मैं इस तरह से जानता हूँ। मेरी एक ही बेटी है, वो यहाँ पढ़ती थी। अब होता क्या था कि मैं आए दिन जेल जाता था। जब मैंने जेल जाना, अकेली मेरी बीवी है पीछे, तो उसने भी मदरसे में आ जाना। मैंने साल, 2 साल, 3 साल जेल में रहना, मेरी बीवी ने, बेटी ने इधर रहना। तो इन मदारस में रह के इनके हालात से वाकिफ़ है, मुझे उन्होंने बताया है कि वहाँ ये कुछ होता है। आप पता क्या है, यूरोप है, अमेरिका, उनको छोड़ दो, चलो पाकिस्तान पे आ जाओ। पाकिस्तान के जो हुक्मरान हैं, ब्यूरोक्रेसी जो है उसमें सेक्रेटरी सतह के आ जाते हैं, एस्टेब्लिशमेंट में जर्नैल वगैरह आ जाते हैं, सियासत में
وزیر اعظم آ جاتا ہے, دوسرے وزیر آ جاتے ہیں, ان سب کو ملا لو, یہ سارے حکمران بن گئے, سارے ادارے بھی ان کے ملا لو, پوری حکومت ملا لو. پوری حکومت والے جامعہ حفصہ کے علاوہ پاکستان کے کسی مدرسے کو جانتے ہیں؟ یہ جتنے حکمران ہیں نا, جتنے یہ افیسر ہیں, ان کی فیملیاں بھی جانتی ہیں کہ جامعہ حفصہ ہے, وہاں یہ مسئلہ بنا ہے آئے دن, اور وہ اپنے ہسبینڈ کو یا بچے اپنے باپ کو بہت زور دے کے کہتے ہیں کہ کوئی ایسا کام نہ کرنا, آگے نہ بڑھنا, ایسا نہ کرنا, ایسا نہ کرنا. وہ خطرہ محسوس کرتے ہیں. امریکہ, یورپ کی ایجنسیاں کو چھوڑو, ان کے یہاں سفارت خانے ہیں, ان کے سفارت خانوں سے یہاں سے رپورٹیں جاتی ہیں کہ اب جامعہ حفصہ یہ ہے, یہ ہے, یہ ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں حکومت پاکستان چاہتی ہے کہ مدرسہ ختم ہو جائے؟ نہیں, حکومت پاکستان نہیں چاہتی, یہ عالمی قوتیں ختم کروانا چاہتی ہیں. اور یہاں میں آگے بتاؤں گا ان بچیوں کی عظمت, ان کا مقام یہاں پہ آگے, اور آپ سب تسلیم کرو گی کہ واقعہ ہی اللہ نے چنا ہے ایک بہت بڑے مقصد کے لیے. امریکہ, یورپ سارے جانتے ہیں کہ پاکستان کے اسلام آباد میں جامعہ حفصہ ہے, وہاں بچیاں پڑھتی ہیں, جہاں ام احسان ان کی تربیت جہاد پہ کر رہی ہے. اللہ نے آپ کو چنا ہے, پوری دنیا میں بگاڑ پیدا ہو چکا ہے, اللہ نے نئے نبی نہیں لانے, نبوت کا دروازہ بند ہو گیا, اسی امت سے کام لینا ہے. جن کے پاس دین تھا, جب انہوں نے اللہ کے دین کا کام نہیں کیا, اللہ کے دین کے لیے وہ کھڑے نہیں ہوئے, اور پوری دنیا میں دین کو پسے پشت ڈال دیا گیا, تمام اسلامی ممالک میں پیچھے کر دیا گیا, اور ایک ظالمانہ نظام جو مغرب سے درآمد شدہ تھا وہ لاگو کر دیا. تو اللہ کو اب غصہ آیا, تو اللہ نے ایک ترتیب ایسی بنائی ہے جو میں بڑے عرصے سے سوچ رہا ہوں. پھر میرے پاس شواہد بھی آئے, اور امریکہ کو, مغرب کو ججمنٹ ہو گئی کہ یہ کیا ہونے والا ہے. ہمارے ملک کے جو مذہبی حلقے ہیں ان کو کسی کو اندازہ نہیں ہوا کہ کیا ہے. امریکہ والے, یورپ والے, مغرب والے وہ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ بچیاں گنے لے کے آ جائیں گی اور انقلاب برپا کر دیں گی؟ نہیں. اور آپ کیا سمجھتی ہو کہ آپ ڈنڈوں کی جگہ پہ اسلحہ پکڑو گی اور جا کے انقلاب برپا کر دو گی؟ نہیں. چلو کرنے والا اللہ ہے, لیکن میں انہی کی زبانی بتا دیتا ہوں جو انہوں نے رپورٹ تیار کی ہیں. میری بیٹیاں ہیں, میری بہنیں ہو, ٹھیک ہے, قانون قدرت ہے کہ ہر عورت, دنیا کی ہر عورت, اچھا اس پہ ایک اور بات کہہ دیتا ہوں, 1 ارب سے اوپر پوری دنیا میں مسلمان عورتیں ہیں. 1 ارب میں سے اللہ نے یہ چند ہزار چنی ہیں, الگ کی ہیں. اور اللہ اب کرنے والا کیا ہے, اور انہی بچیوں کے ذریعے سے کرنے والا ہے. ہر لڑکی, ہر عورت نہیں ہوتی, وہ ایک خاندان کی بنیاد ہوتی ہے. خاندان کی بنیاد ہوتی ہے, اور بنیاد کے بعد وہ خاندان کی سربراہ ہوتی ہے. اللہ نے جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا کیا تھا نا, آج کی جو ظلمت ہے, جو ظلم کا نظام پوری دنیا میں چل رہا ہے, اللہ تعالی نے ام احسان کو پیدا کیا, مولانا عبدالعزیز کو پیدا کیا, ان کے ذریعے اللہ نے آپ کو منتخب کیا. آپ وہ عظمت والی لڑکیاں ہو جس کا کوئی تصور نہیں کر سکتا. مجھے ایک بات بتاؤ, کیا یہ چھوٹی بات ہے کہ امریکہ کے صدر سے کوئی پوچھے کہ پوری دنیا کے اندر کون سا مذہبی ادارہ ہے جس سے دنیا کو خطرہ ہے, تو وہ کہے گا پاکستان کا جامعہ حفصہ. یورپ کے کسی ملک سے, اقوام متحدہ سے کوئی بھی پوچھ لے کہ پوری دنیا میں اس وقت اگر کوئی خطرہ ہے ہمارے نظام اور سسٹم کو تو کس سے ہے, تو وہ کہیں گے جامعہ حفصہ اسلام آباد سے. کیا یہ معمولی بات ہے؟ یہ معمولی مقام ہے آپ کا؟ اب میں آگے آتا ہوں خاندان والی بات پہ. بے شمار بچیاں
जो यहाँ से तालीम हासिल करके चली गई, बहुत सारों ने जाके अपना अपना अदारा बना लिया। बेशुमार हमारी बच्चियां बहनें आज एक खानदान की बुनियाद रख के बाद खानदान की सरबराह बन चुकी हैं। पिछले दिनों उम्मे हसन साहिबा जब गिरफ्तार हुई तो पूरे मुल्क में से वीडियो आ रही थी, और तरबियत जो उम्मे हसन ने की है जहाद पे और नामसाइद हालात में जो आपकी तरबियत हो रही है और हो चुकी है और आइंदा होने वाली है, ये तरबियत अगली नस्लों में जानी है। और ये समझते हैं, देखो दर्जनों से सैकड़ों बनते हैं, सैकड़ों से हजारों बनते हैं, हजारों से लाखों बनते हैं, लाखों से करोड़ों बनते हैं। वो यही सोच रहे हैं कि आज ये हजारों हैं, ये हजारों फैमिलियां बनेंगी, हजारों में से फिर आगे लाखों बनेंगे। और जब इनके पीछे हजरत खौला की सुन्नत अदा करने वाली होंगी, हजरत समैया की सुन्नत अदा करने वाली होंगी, तो फिर वो नस्ल, वो नौजवान क्या करेंगे, ये सारा कुछ जानते हैं। मैं बच्चियों आपसे एक बात कह देता हूं, अल्लाह से डरना है, अल्लाह के सामने झुकना है। ये जो रहेगी ना बात कि किसी के पास कपड़े अच्छे हैं या कोई थोड़ा सा ज्यादा खर्चा कर लेता है, वो भाई यही तो आपकी इज्जत है, यही तो आपका मुकाम है कि आप अल्लाह से खुश होकर कहो कि या अल्लाह हमारा अदारा, आप अकेली का कोई फैसला ना करो। कभी तन्हाई में ये ना सोचो अपनी जात का, अपनी सोच पूरे अदारे के साथ मुंसलिक कर लो कि मेरी सोच, मैंने जो कुछ करना है ये पूरे अदारे का मैं एक हिस्सा हूं। और आगे ये सोचना है कि हमारे इस अदारे में हर तरह की लड़कियां या औरतें मौजूद हैं और हर किस्म के हालात वाली, हर किस्म के माहौल वाली, हर किस्म की सोच वाली मौजूद है। मैं एक बात आपको बताऊं, जिस दिन उम्मे हसन साहिबा रहा हुई है, मैं मस्जिद में था, मेरा कुछ मजाज ऐसा है कि मैं औरतों से ज़रा अलग रहता हूं, तो मैं दूर दूर ही रहा, मैंने कोई वीडियो वगैरह भी नहीं बनाई। लेकिन जो मेरा एक्सपीरियंस है, आप बिल्कुल बुरके में थी, मुकम्मल शरई तौर पे उस लिबास में थी, लेकिन आपका चलना फिरना, उनका इस्तकबाल करना, वो देख के मैं आपको बताऊं, जो मेरा तजर्बा है, मेरे तजर्बे ने मुझे बताया इन बच्चियों की वो तरबियत हो गई है जो सहाबिया औरतों की हुई थी। अल्लाह हर दफा अंदाज तरीका बदलता है। अगर हिस्ट्री पे गौर करोगे ना, पूरी हिस्ट्री पे, जब भी किसी बुराई के खिलाफ अल्लाह ने काम लेना होता है ना, हर दफा अल्लाह तरीका दूसरा अख्तियार करता है। कभी ये नहीं हुआ कि एक ही तरीके को मुसलसल अल्लाह चलाता है। अब अल्लाह ने जो तरीका करना है उसने दिखाना ये है, पहले अल्लाह कहीं पे किसी को पैदा करता था, उसको जवान करता था, उसको सामने लाता था। अब अल्लाह ने पहले माओं की तरबियत, बच्चे बेटियों की तरबियत की है, और यही बेटियां कल को माएँ बनेगी, और यही बच्चियां कल को दादी और नानी बनेगी, और इनकी जो नस्लें होंगी, ये जिन खानदानों की सरबराह होंगी, ये सारे मिलके फिर लाखों में बन जाएंगे। जब ये लाखों में आ गए तो फिर बड़ी से बड़ी ताकत है, इनका मुकाबला नहीं कर सकती। बड़े बड़े मदरसे होंगे, लेकिन नाम पूरी दुनिया में अगर गूंजता है। चलो यहाँ एक छोटी सी बात करके मैं बात खत्म कर दूं। मैं एक दफा गिरफ्तार था और एक पुलिस ऑफिसर था जो बड़ा हरामी था, और उसके बारे में ना उसने बड़े बंदे मारे हुए थे और बड़ा सख्त वो सुना हुआ था। मेरा उससे पहले वास्ता नहीं पड़ा था, फर्स्ट टाइम वास्ता पड़ा है। जो ही मेरा और उसका आमना सामना हुआ है, वो तलखी में बोला, मैं भी आगे से तलखी में बोला हूँ। तलखी में मेरी और उसकी जो ही गुफ्तगू शुरू हुई, मैंने कहा एक बात मेरी याद रख, तुझे तेरे मोहल्ले के कुत्ते भी नहीं जानते, तेरे मोहल्ले के सारे लोग भी नहीं जानते। राना सरवर वो है जिसे अमेरिका का सदर भी जानता है। अमेरिका के सदर को फोन करके पूछ कि पाकिस्तान के अंदर राना सरवर है, वो मेरा एड्रेस भी आपको दे दूंगा। ये मेरा मुकाम है, और मेरे इस मुकाम को सामने रखते हुए मेरे साथ बैठ और बात कर। फिर वो भी कुर्सी पे बैठा, मैं भी कुर्सी पे बैठा। फिर हमारी इन्वेस्टिगेशन हुई, तफ्तीश हुई। देखो
آپ لوگوں کو اللہ نے وہ عظیم مقام عطا کر دیا ہے جس کا کوئی تصور نہیں۔ اب یہ چھوٹے چھوٹے خیالوں سے نکل آؤ، چھوٹی چھوٹی باتیں ذہنوں سے نکال دو۔ میری بیٹی یہاں نفسیاتی مریض بن گئی تھی، میں الحمدللہ ماہر نفسیات ہوں، میں نے نفسیات کو سیکھا ہے۔ بچیاں جو ہیں وہ ذہن میں ایک بات بٹھا لیں کہ ہمیں اللہ نے اس کام کے لیے چنا ہے، اللہ ہمیں لے کے آیا اس کام کے لیے، اور یہ کھانا پینا پہننا ان کی کوئی اوقات اور حیثیت نہیں ہے۔ میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں، میں نے زندگی میں بہت عیش کیا، میرے گھر میں میرے بچوں نے، سب نے۔ جب سے میں آپ کے ادارے کے ساتھ اٹیچ ہوا ہوں، حکومت نے میرا بزنس ختم کر دیا، کاروبار ختم کر دیا، میری ہر چیز انہوں نے سیز کر دیا، تو مجھے بڑا اچھا لگتا ہے اور میں خوش بھی ہوتا ہوں بعض اوقات کہ مجھے ایک چیز ہے کہ مجھے یہ پتا چل گیا کہ غربت میں لوگ وقت کیسے گزارتے ہیں۔ میرے اللہ نے وہ سارا کچھ مجھے واپس دینا ہے، لیکن میرے دل میں یہ بات نہیں ہے، مجھے اچھا لگ رہا ہے، مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ میں بھی جامعہ حفصہ لال مسجد والوں کے حالات جیسا ہو گیا ہوں۔ بے شک میرے پہلے حالات بہت اچھے تھے، تو ذہنوں میں یہ بات ایک بٹھا لو، آپ عظیم لڑکیاں ہو، عظیم عورتیں ہو، آنے والے وقتوں میں اللہ نے آپ سے بہت بڑا کام لینا ہے۔ پوری دنیا کے اندر اسلام کا جھنڈا لہرانے کا سبب اللہ نے آپ کو بنانا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں نے بننا ہے۔ اس بات پہ قائم رہنا ہے۔ دیکھو، ایک بہت بڑی چیز جب انسان کو ملنے والی ہو نا، کوئی بہت بڑی، اسے کیچڑ میں سے گزرنا پڑے وہ گزر جائے گا، گندا پانی ہوگا اس میں سے بھی گزر جائے گا، کیونکہ بڑی چیز آگے ہوگی نا۔ وہ کپڑوں کی پرواہ نہیں کرے گا، جسم کی پرواہ نہیں کرے گا، ننگے پاؤں چل کے آگے بڑی چیز اس کو وصول کرنی پڑے تو وہ کرے گا۔ پاؤں میں کانٹے چبھیں، پتھر چبھیں، زخم ہو جائیں، اس کی وہ پرواہ نہیں کرے گا، وہ بڑی چیز پکڑ لے گا۔ اگر چھوٹی موٹی تکلیفیں آتی ہیں، اس کو یہ سوچ کے برداشت کر لو کہ اللہ تعالیٰ آپ سے وہ کام لینے لگا ہے جو اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ سے کام لیا تھا۔ یہ کام اب اللہ آپ سے لینے لگا ہے، اور آنے والے دنوں میں پوری کائنات کے اندر ایک نیا نام، انقلاب کا ایک نیا نام ہوگا، اور پوری دنیا کے اندر جب خلافت نافذ ہوگی تو پہلے مختلف نام چلتے آئے ہیں نا، بنو امیہ، عباسی، پھر یہ عثمانی خلیفہ، ایسے کر کے مختلف خلافتوں کے نام چلتے آئے ہیں نا۔ اس خلافت کا بھی ایک نیا ہی نام ہوگا۔ کوئی جگن استارات سنبھال رکھنا، میرے اندھیروں کی فکر چھوڑو، بس اپنے گھر کا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔ ساری بیٹیوں، اس کو ویڈیو کو غور سے دیکھنا، اس کو لائک کرنا، اس پہ کمنٹس لازمی کرنا، اور میں ہر ایک کمنٹس کا جواب دوں گا اس میں، اور سبسکرائب کر لینا اس کو، اور مجھے آئندہ کے لیے بتانا کہ میں کس طرح کی ویڈیو بناؤں، کیونکہ شریعت کے مطابق ہم ایک دوسرے کو دیکھ نہیں سکتے، ایک دوسرے کے سامنے ہم بیٹھ نہیں سکتے۔ بے شک میرا اور آپ کا رشتہ بہن بھائیوں والا ہے، باپ بیٹی والا ہے، لیکن اس کے باوجود جو حدود اللہ ہے اسے ہم کراس نہیں کر سکتے۔ اس طرح سے ہم ایک دوسرے تک پیغام پہنچا سکتے ہیں۔ یہ میرا پیغام سن کے کمنٹس لکھنا، میں انشاءاللہ تعالیٰ اس کا جواب دوں گا۔ اللہ حافظ۔